वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक। 14 अगस्त स्पेशल जश्न आज़ादी का दिन है। जश्न तो मनाना पड़ेगा। जश्न मनाने के लिए जैसे कि हमने देखा कि आज से 76 बरस पहले जब अगर हम बात करें यौम आज़ादी की, क़याम पाकिस्तान की, तो उस वक्त हर शोबा फ़िक्र से लोगों ने मुख्तलिफ तौर पर या अपने तौर पर कुर्बानियाँ दे के ही ये मुल्क जो है वो मार्ज़ वजूद में आया उस वक्त। तो अगर हम हर एक शोबे की बात करें, खा वो आर्टिस्ट हो, मौसीकी हो, अगर आप किसी भी शोबे का जिक्र करें तो उन तमाम लोगों का एक यकीनी तौर पर एक अहम और बराबर किरदार था। तो म्यूज़िक को हम कैसे मिस कर सकते हैं। तो आज के प्रोग्राम में ख़ास तौर पर पैनल की अगर हम बात करें तो मौसीकी जो है उसको भी शामिल करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ कुछ ऐसे अहम लोगों की ज़रूरत है इस पैनल को भी, इस मुल्क को भी, जो कि हाई अचीवर्स हैं। जैसे कि प्रोग्राम पे जाने से पहले या ब्रेक पर जाने से पहले मैंने आपसे जिक्र किया था इस चीज़ का कि उन लोगों को प्रोग्राम में शामिल करेंगे जिनके एक्सपीरियंस हमें इस वक्त ज़रूरत है अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की। क्योंकि अगर अपने कौम की बात कीजिए तो हमें कहा जाता है कि हम एक रिजिलियंट कौम है, लेकिन क्या ये हमारा जो रिजिलियंट बिहेवियर है क्या ये डिसरिस्पेक्ट बनता जा रहा है। मतलब अगर सैलाब हो, ज़लज़ला हो, ये सूरत हाल हो तो हमेशा देखने में आता है कि हम कौम जो है वो बहैसियत कौम आगे बढ़ती है, अपनी मदद आपके तहत, फर्स्ट एड के तहत तमाम चीज़ों को खुद काबू करने की कोशिश करती है। एक बैड गवर्नेंस का अंसर जो है वो हमेशा हमारे मुआशरे में वाज़ेह तौर पर हमें नज़र आता रहा है। इसको कवर करने के लिए क्या क्या काम करना चाहिए इस पर हम बात कर लेते हैं। डॉक्टर निज़ामुद्दीन हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, तालीम के मैदान में और बाकी तमाम ही लीड टू पाकिस्तान टू ऑल दोज प्लेटफॉर्म्स जहाँ पर ज़रूरत थी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने की, तो इनको आज के प्रोग्राम में हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। प्लेजर, माय प्लेजर जी। सर जश्न आज़ादी बहुत मुबारक हो आपका भी, सबको भी। कहिएगा कि सर अगर आप आज के दिन की बात करें तो यकीनन बहुत सारे एक लंबे सवाल नहीं बनते और कुछ टेक्निकलिटीज़ पे बात करना भी नहीं बनता, लेकिन अगर हम बहैसियत कौम की बात करें, जैसे मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में भी कहा कि हम एक रिजिलियंट कौम है। जो भी मसाइल हुए हैं, जब भी हुए हैं, हमने बड़ा उसको दीदा दिलेरी से हमने उसका मुकाबला किया है। लेकिन इसकी वजह से क्या ये गवर्नमेंट और प्राइवेट, हम देखते हैं कि जो गैप है वो प्राइवेट सेक्टर ने फिल कर दिया है, इदारे हमारे अभी तक उस तरह से मजबूत नहीं है। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? पब्लिक के मुकाबले में प्राइवेट इदारे कुछ ज़्यादा काम कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक। इसकी ज़रूरत भी थी और बगैर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के हम मुल्क में तरक्की नहीं कर सकते। दोनों को साथ साथ काम करना पड़ेगा। लिहाजा मैं समझता हूँ कि प्राइवेट सेक्टर के कंट्रीब्यूशन को भी हम एक्नॉलेज करना चाहिए। और इस वक्त हायर एजुकेशन में 45% स्टूडेंट्स हैं जो प्राइवेट सेक्टर में पढ़ते हैं, 55% गवर्नमेंट में। तो ये बहुत बड़ा एक शेयर है पब्लिक प्राइवेट सेक्टर का और ये बहुत अच्छी क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं। लिहाजा हमें कोशिश करनी हर शोबे में, एजुकेशन में तो ये हो रहा, हेल्थ में, लोकल गवर्नमेंट में, हर जगह पे हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को लाएँ तो हमारा मुल्क बहुत जल्दी और आगे बढ़ सकता है। और जो कमियाँ वहाँ पे रह गई हैं उसको दूर करने में आसानी हो सकती है। तो डॉक्टर साहब 76 बरस जो है वो बीत के, हरमीत भी हमारे साथ मौजूद है। मैं अपना सवाल ज़रूर डालूंगी। जी। डॉक्टर साहब बड़ी ज़बरदस्त बात आपने की, लेकिन अगर हम देखें पाकिस्तान की तारीख़ का मुताला जब किया जाता है और देखा जाता है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिसकी बिना पर पाकिस्तान में आया। अगर हम वहाँ पे एजुकेशन की बात करें तो एक तरफ तो हिंदुस्तान में एजुकेशन रेशो जो है हिंदू बरादरी में बहुत ज़्यादा थी, दीगर मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वालों में भी ज़्यादा थी। इसी का शिकार भी थे मुसलमान, और फिर ख़वातीन की जो एजुकेशन थी उससे भी दूरी थी। और फिर अगर हम देखें कि गाय के ज़बह करने के जो आज भी हम देख रहे हैं कि वहाँ के क्या सूरत हाल है कि गाय को ज़बह या बहाना बनाकर जिस तरह मुसलमान भाइयों को कत्ल किया जाता है। इस सारी सिचुएशन को देखे पाकिस्तान वजूद में आया। वजूद में आने के बाद बहुत सारे मसाइल, बहुत सारी चीज़ें हमने देखी, लेकिन आज 76 बरस गुजर गए। अगर हम अपनी इस रियासत की बात करें, हम नहीं चाहते कि मायूसी की बातें फैले, लेकिन जो हकीकत है उससे कुछ सीखना है हमारी आने वाली नस्लों ने। तो क्या वजह है कि चाहे वो सियासी इंतशार हो या बटे हुए, चाहे वो फ़िरक़ों में हो या ज़ात पात में हो या एजुकेशन सिस्टम को अगर आप देखें या हेल्थ सिस्टम को देखें, कहाँ कोताहियाँ हैं, कहाँ गलतियाँ हैं जो हमारे लीडरशिप से या हमारे ताकतवर जिनके पास जो स्टेक होल्डर हैं जिनसे हुई हैं? डॉक्टर साहब अगर हम सारी सूरत हाल में देखें तो हमें ये ज़रूर एड्रेस करना चाहिए इस चीज़ को कि गलतियाँ कोताहियाँ बेजा थी और उसी वजह से 76 बरस बाद भी, जो 76 बरस पहले हमने ख्वाब देखा था उसको तामीर करने में अभी काफ़ी वक्त बाकी भी है और हम काफ़ी इसमें पीछे भी रह गए हैं। कहाँ गलतियाँ कोताहियाँ जिन पर अब आगे आने वाले वर्षों में काम करना ज़रूरी है? सबसे बड़ी बात ये हुई कि गवर्नमेंट को जो काम करना चाहिए था कि इदारे बनाते, स्ट्रॉन्ग हायर एजुकेशन सिस्टम बनाते, तो उसमें हम थोड़ा पीछे रह गए हैं। हालांकि कमिटमेंट हर गवर्नमेंट करती है कि हम एजुकेशन पे स्पेंड करेंगे, एक्सपेंडिचर जो होता है वो लेस देन हाफ भी नहीं होता।
دنیا میں سب سے کم ایکسپینڈیچر پاکستان میں ایجوکیشن پہ ہو رہا ہے. سب سے کم ایکسپینڈیچر اسکول پہ, کالجز میں. جب تک اس کو نہیں بڑھائیں گے, ایجوکیشن کو توقیت نہیں دیں گے, ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا. دوسری طرف میں آج کل بات کر رہا ہوں, ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کو چلانے پڑیں گے. ہمارے نوجوان ڈگری لے کے باہر آ رہے ہیں, اس کو جابس نہیں مل رہی کیونکہ ان کے پاس اسکلز نہیں ہیں. تو ہمیں ایجوکیشن کے کریکولم کو چینج کرنا پڑے گا, اسکل کے ایلیمنٹ کو لانا پڑے گا. کم سے کم ساتھ ان کو 2-3 مہینے کی اسکل ڈیولپمنٹ کی جائے تاکہ وہ باہر نکل ڈگری کے ساتھ ان کے پاس ایسے اسکل ہوں جو مارکیٹ میں کام کر سکیں. آج کے زمانے میں ہمارے پاس سب سے بڑا سرمایہ جو ہے یوتھ کا ہے. پاکستان میں 70% یوتھ ہیں جو لیس دین 30 ایئرس کے ہیں. دنیا میں اتنی آبادی کہیں بھی نہیں ہے جتنی پاکستان میں. اس کو استعمال کر سکتے ہیں, انویسٹمنٹ کر کے ان کو باہر بھیج سکتے ہیں, ان سے ذرائع مبادلہ کما سکتے ہیں. یہ بہت اہم ہمارا ایسٹ ہے یوتھ کا. یوتھ پہ انویسٹمنٹ کرنا میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی توجہ ہونا چاہیے پالیسی کا, پبلک سیکٹر کی بھی اور دونوں کے. میرا یہی سب سے بڑا اپیل ہے گورنمنٹ سے کہ اس پہ زور دیں. تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت اور اسکل ڈیولپمنٹ بھی کام دیں. اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے بہت سے ادارے بہت سے کام کرنے پڑیں گے, بہت سے اداروں کو اکوپمنٹ کرنا پڑے گا, اور وہ میرے خیال آہستہ آہستہ ہو رہا. اس کی تیزی کی ضرورت ہے بہت زیادہ. دنیا میں اس وقت مارکیٹ میں بہت سے جاب موجود ہیں جس کے لوگ نہیں ملتے ہیں, پڑھے لکھے اسکل لوگ نہیں ملتے. اگر ہم اسکل لوگوں کو تیار کریں, ہمارے بہت سے لوگ پاکستان سے باہر بھی جا کے کام کر سکتے ہیں, یہاں بھی کام کر سکتے ہیں. تو میرا سب سے بڑا میسج یہ ہے کہ اسکل ڈیولپمنٹ کرنے پہ زور دیا جائے. سر یہ وقت کی اہم ضرورت بھی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن چلیں سر, ماضی کی بات تو ہم ہمیشہ کرتے ہیں اور یقیناً ہمیں کرنی بھی چاہیے کہ کامیاب ہونے کے لیے آپ کو ایک قدم ماضی میں ہمیشہ رکھنا پڑتا ہے. لیکن اگر ہم مستقبل کی بات کریں, آج سے 24 سال بعد کی بات کر لیتے ہیں جب ایک صدی پاکستان کو بنے ہوئے مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ. اب آنے والے عرصے میں ہمیں نوجوان نسل سمیت ایسے کون سے سیکٹرز ہیں جن پر کام کرنا چاہیے؟ آلدو کہ ہر سیکٹر میں کام کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ترقی کی رفتار کو مزید بڑھانے کے لیے کن ایریاز پہ کام کر کے ہم اس وقت کو کم کر سکتے ہیں؟ جب پاکستان کی 100 سینچری منائی جائے گی, پاکستان کی آبادی جو ہے آلموسٹ 500 ملین کی ہو جائے گی. بالکل ٹھیک, ڈبل ہو جائے گی. تو ہمیں اس کی تیاری کرنی پڑے گی. کیا ہمارے پاس ریسورسز ہیں اتنی بڑی آبادی کو لے کے چلنے کے لیے؟ تعلیم میں, صحت میں, ہاؤسنگ میں, ہیلتھ, ہر جگہ پہ. ہر سیکٹر میں. لہٰذا ہمیں ابھی سے تیاری کرنی پڑے گی کہ ہم کس طرح سے اس آبادی کو آگے لے کے چلیں گے. یہ گھبرانے کی بات نہیں ہے. دنیا میں آج کل کیونکہ ینگ لوگ کم ہیں, ہم اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. میرے یہ ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز جو ہم نے دیکھی, چاہے ہم آزادی کے اس دن کی بات کریں, اس کے منانے کی بات کریں, آپ کا دور جو ہم نے بچپن میں دیکھا, لڑکپن میں دیکھا, جو چیزیں ہم نے دیکھی, بحیثیت ہم ایک طرف آپ کو نہیں لگتا کہ جو قوم بننی چاہی تھی اس سسٹم کو چلانے کے لیے, ایک ڈسپلن قوم بننے کا جو سفر تھا, جو جناح صاحب نے جو سفر طے کیا تھا, جس منزل کی طرف وہ بڑے تھے, آپ کو نہیں لگتا کہ آج کبھی ہم اپنا ماڈل جو ہے کبھی چائنا, کبھی ایرانین, کبھی ترکی, کبھی سعودی بننے پہ بڑا ہم زیادہ فوکس ہوتے ہیں, کبھی پاکستانیت پہ کیوں فوکس نہیں کیا ہم نے؟ اور اگر آج کی نسل جنریشن کی بات کی جائے تو آج شام کو آپ جب آتے ہوں گے دفتر تک تو باجے بجانے کے علاوہ اور ہمیں یا سلنسر پھٹے ہوئے اس کے علاوہ ہمیں کوئی اور چیز دکھائی نہیں دے گی. اس سے ماضی میں آپ نے کیا کیا چیزیں دیکھیں جب آزادی کا یہ دن ہوا کرتا تھا؟ ہم نے ابھی کنسسٹنٹلی اس پہ کام نہیں کیا. ہمارے جو ہسٹری ہے پاکستان کی 76 سالوں کی, اس پہ کافی اپس اینڈ ڈاؤن رہے ہیں. کوئی کنسسٹنٹلی کوئی پالیسی پہ امپلیمنٹیشن, اچھی ایجوکیشن پالیسی بنی ہے, امپلیمنٹیشن اس پہ نہیں ہوئی. اچھی ہیلتھ پالیسیز بنی ہیں لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. ہمیں انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ صحیح نہیں ہے ہمارے پاس, اسٹرکچرل ارینجمنٹ صحیح نہیں ہوئے, تو ان میں انویسٹ نہیں کریں گے. اچھے کالجز میں, اچھی یونیورسٹیز میں, اچھے اسکول میں اس وقت تعلیم بھی بہتر نہیں ہو سکتی. اب نیا دور جو آ گیا, ہر جگہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ اسکل ڈیولپمنٹ کے علاوہ کوئی چارہ ڈگری دینا کافی نہیں ہے. لہٰذا ہمیں اوور آل کرنا پڑے گا اپنے ہول ایجوکیشن سسٹم کو, کریکولم کو, سلیبس کو, تاکہ ہم وہ چیزیں لائیں دنیا میں اس کو ضرورت ہے. مطلب ہمارا فوکس پوائنٹ صرف ڈگری لینا, مطلب اگر ہم آرگنائزیشنل پوائنٹ آف ویو سے بات کریں یا ایز اے انڈیویجول پرسنالٹی کی بات کریں تو ان دونوں پر ہمیں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. اداروں کو چلانے والے آپ ہیں سب, انڈیویجول پرسنالٹی یا انڈیویجول کردار جو ہے وہ ہم نے ادا کرنا ہے. تو مل کر اگر ہم سوچیں گے اس بارے میں تو ہی پاکستان کی بہتری اور ترقی کے بارے میں کچھ اہم کردار یا تھوڑا سا کردار ہم بھی ادا کر سکتے ہیں. ایک کوئک بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جسٹ کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک 14 اگست اسپیشل.